बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ बेटा आप सब घर पे खैरियत से होंगे। पिछले वीडियो में हमने दूसरा सबक शुरू किया था जिसका नाम है अंगूर मीठे हैं। इस वीडियो में एक मरतबा हम उस सबक की याद दहानी कर लेते हैं। क्या था सबक, याद है आपको? बता सकते हैं? हाँ, तो तीनों चारों दोस्त थे जिनका स्कूल गांव से 2 किलोमीटर के फासले पर था। अक्सर वो पैदल चलकर ही अपना फासला तय कर लिया करते थे और हर हफ्ते की शाम को उनका ये मामूल था कि वो किसी न किसी बाग में चले जाते और जिस बाग में भी घुस जाते उस बाग के फलों की तो खैर नहीं रहती थी, यानी बहुत ज़्यादा फल वहाँ पर खाया करते थे। और आम के मौसम में तो इनकी ईद ही ईद रहती थी कि हर दूसरे तीसरे दिन क्या करते थे, वो हफ्ते की तरह मज़े ले लेकर बाग में चले जाया करते थे। सर्दियों में गन्ने के खेतों से तोड़ तोड़ कर खूब गन्ने चूसते, यहाँ तक कि सब्जियों के खेतों में भी घुसकर सब्जियां वगैरह टमाटर गाजर वगैरह खाते भी थे और एक दूसरे को उससे फेंक कर मार लिया भी करते थे। इसी तरह से एक को ये सोचा कि चलो आज कुछ नया खाते हैं, चलो क्यों ना आज तरबूज खाते हैं। तो दूसरा बोला, अरे बेवकूफ़, सर्दियों में भी कहीं तरबूज मिलते हैं। तरबूज कब मिलते हैं? गर्मियों के मौसम में ही मिलते हैं। तो किसी ने कहा सिंगाड़े, तो किसी ने कहा वो सिंगाड़े भी कोई खाने की चीज़ है, अगर खाना ही है तो अंगूर खाओ। किसने कहा था? ये मुसन्निफ़ ने कहा था। तो ये मशवरा सबको पसंद आया और सब क्या करें, अंगूर की बाग में निकल पड़े। आखिर चलते चलते आए, उन्हें अंगूर का बाग मिल ही गया। लेकिन अंगूर के बाग में अंदर जाना बहुत मुश्किल था क्योंकि वहाँ की दीवारें जो थी बहुत ऊंची थी और कांटेदार तार उस पर लगे हुए थे और दरवाज़ा भी एक ही था और उस पर पहरा लगा हुआ था। लेकिन वो अंगूर के बाग में अंदर जाने के लिए बेचैन थे, तो अंगूर के बाग के चक्कर काट रहे थे। इतने में ही मुसन्निफ़ की नज़र क्या हुई, दीवार में मौजूद एक सुराख पर पड़ी जिसमें से वो मुश्किल से अंदर दाखिल हो सकते थे। लेकिन कोशिश करके किसी न किसी तरह वो सब अंदर दाखिल हो गए थे। जब वो अंदर पहुँचे तो उन्होंने देखा कि वहाँ पर पहले से ही एक लोमड़ी अंगूर खाने की कोशिश कर रही है। हज़ार कोशिश, यानी बहुत ज़्यादा कोशिश करने के बावजूद भी वो अंगूरों तक ना पहुँच सके, यानी अंगूरों को ना खा सकी। तो वो लटका कर यानी वो उदास होकर वहाँ से जाने लगी। तो मुसन्निफ़ ने ऐसे ही मजाक में कह दिया, क्या हुआ, अंगूर खट्टे हैं? यानी पुरानी कहावत के तौर पर उन्होंने कहा कि अंगूर खट्टे हैं। तो लोमड़ी ने बुरा सा मुँह बनाया और बोली, खट्टे होते तो मैं ज़रूर खा लेती, पर वो तो मीठे हैं। क्या जवाब दे रही है लोमड़ी यहाँ पर? अगर वो खट्टे होते तो मैं ज़रूर खा लेती, क्योंकि वो मीठे हैं इसलिए मैं वो नहीं खा रही हूँ। तो हम सब एक साथ बोले, तो फिर तुमने क्यों नहीं खाए? क्योंकि मीठे अगर है तो तुमने क्यों नहीं खाए, बोलकर चारों दोस्तों ने उससे पूछा। तो लोमड़ी ने जवाब दिया कि डॉक्टरों ने उसे मीठा खाने को मना किया है क्योंकि उसे शुगर है, डायबिटीज़ है, यानी जिसको भी शुगर हो जाती है तो वो मीठा इस्तेमाल नहीं करते हैं। आया समझ में? इस तरह से सब समझ गए कि ये सिर्फ एक उज़र है, यानी क्योंकि उन लोगों ने देखा था कि लोमड़ी को अंगूर खाने के लिए नहीं मिले थे, इसलिए उसने कहा कि वो अंगूर मीठे इसलिए नहीं खा रही है। ये तो सिर्फ एक बहाना था। असल बात तो ये थी कि वो हमें अंगूर खाते हुए देख चुकी थी, इसलिए पुरानी कहानी की तरह अंगूर खट्टे हैं ना कह सकी। अंगूर खाते हुए इन चारों दोस्तों को लोमड़ी ने देख लिया था और इसलिए नहीं कह सकी पुरानी कहावत की तरह कि अंगूर खट्टे हैं इसलिए नहीं कह सकी। तो इसलिए हमें क्या पता चलता है, क्या सबक हासिल होता है कि हमें हर वाक़ये के पहलू पर गौर व फिक्र करनी चाहिए। जो हम पहले सुने थे उसमें है ये सुना कि लोमड़ी ने कहा कि अंगूर खट्टे हैं, लेकिन इस वाक़ये में क्या बताया गया है कि लोमड़ी क्या कहती है, अंगूर मीठे हैं। मीठे होने और क्यों नहीं खाने की वजह क्या बता रही है वो, कि उसे डायबिटीज़ है यानी शुगर है और डॉक्टर ने उसे मीठा खाने से मना किया है। ठीक है बेटा? इसके बाद आपको आपकी क्लास वर्क में लिखना है अल्फाज माने सबक़त, किसी से आगे निकल जाना, कारेदाद मुश्किल काम, जतन कोशिश, बेवकूफ़ बेअक़ल अहमक, बेताब बेचैन, उज़र बहाना। ठीक है? फिर यहाँ पर आपको ज़बानी पढ़ना है, यानी रवानी से पढ़ना है। क्या है? अंगूर, मीठे, कारेदाद, जतन, तरबूज, सिंघाड़े। तो यहाँ पर सोचिए और बताइए। अगर आप सबक एक मरतबा अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको इसके जवाब आसानी से दे सकेंगे। अगर लोमड़ी कह देती कि अंगूर खट्टे हैं तो कहानी का इख्तिताम क्या होता? क्या होता इख्तिताम?
کیا ختم ہوتی کہانی، کس پر ختم ہوتی کہ اگر وہ کہہ دیتی کھٹے ہیں تو بچوں میں بحث ہو جاتی اور لومڑی کو شرمندہ ہونا پڑتا. ٹھیک ہے. کیا واقعی لومڑی ایک چالاک جانور ہے؟ ہاں، واقعی لومڑی ایک چالاک جانور ہے. نیکسٹ جو تحریری مشق ہے، اس میں کیا دیا گیا ہے، دیے گئے جملوں کو مناسب الفاظ سے مکمل کیجیے. یعنی جو جملے یہاں سینٹنسز دیے گئے ہیں اسے مناسب صحیح لفظ سے مکمل کرنا ہے. ہمارا اسکول ڈیش سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر تھا. کیا ہے؟ گاؤں سے 2 کلومیٹر کے فاصلے پر. اسکول سے واپس آتے وقت ہم کسی نہ کسی ڈیش میں چلے جاتے. کہاں جایا کرتے تھے وہ؟ ہاں، باغ میں چلے جاتے. ہم سب ڈیش کے باغ کی تلاش میں نکل پڑے. کون سے باغ کی تلاش میں نکل پڑے تھے وہ؟ انگور کے باغ کی تلاش میں نکل پڑے. بیٹا آپ یہ آپ کے نوٹس کمپلیٹ کر لیجئے. ٹیکسٹ بک میں بھی لکھیے، پھر اس کے بعد آپ اسے کلاس ورک میں لکھیے. ٹھیک ہے. نیکسٹ کیا ہے، کس نے کہا اور کس سے کہا. جب آپ سبق پڑھیں گے تو آپ کو یہ آسانی سے معلوم ہو جائے گا کس نے کہا اور کس سے کہا. کیا ہے، ارے بے وقوف، سردیوں میں بھی کہیں تربوز ملتے ہیں. کس نے کہا؟ دوسرے لڑکے نے پہلے لڑکے سے کہا. اگر کھانے ہی ہیں تو انگور کھاؤ. کس نے کہا تھا یہ؟ مصنف نے لڑکے سے، دوسرے لڑکوں سے جو تھے ان کے ساتھ، ان لڑکوں سے کہا تھا. چلو آج تربوز کھاتے ہیں. کس نے کہا؟ ایک لڑکے نے دوسرے باقی لڑکوں سے کہا تھا. کھٹے ہوتے تو میں ضرور کھا لیتی. کس نے کہا یہ؟ لومڑی نے مصنف سے کہا. ٹھیک ہے. نیکسٹ جو بٹ ہے یہ کیا ہے، نیچے لکھیے واحد الفاظ کی جمع لکھیے. واحد یعنی سنگولر دیا ہوا ہے، اسے ہمیں پلورل یعنی جمع میں لکھنا ہے. باغ باغات، سبزی سبزیاں، چیز چیزیں، سردی سردیوں، دروازہ دروازے. نیکسٹ بٹ جو دی گئی ہے، دیے گئے الفاظ کے متضاد لکھیے. متضاد الفاظ یعنی ضد یعنی اپوزٹ. شام صبح، سردی گرمی، نرم سخت، تازی باسی، کھٹے میٹھے. بیٹا میں اس کو بتا رہی ہوں نا، آپ اس کا اسکرین شاٹ لے کر آپ اس کو مکمل کر لیجئے. ٹھیک ہے. نیکسٹ جو ہے آپ کو سوال جواب دیے گئے ہیں. کیا ہے سوال پہلا، ہفتے کی شام کو اسکول سے واپس آتے وقت بچے کیا کرتے تھے؟ کیا کرتے تھے؟ ہاں، ہفتے کی شام کو اسکول سے واپس آتے وقت بچے کسی نہ کسی باغ میں چلے جاتے تھے. ٹھیک ہے. نیکسٹ جو ہے، تربوز کس موسم میں ملتے ہیں؟ ہاں، ویری گڈ، تربوز گرمیوں کے موسم میں ملتے ہیں. ٹھیک ہے. نیکسٹ کیا ہے، سنگھاڑے بھی کوئی کھانے کی چیز ہے. مصنف نے ایسا کیوں کہا؟ کیوں کہا ایسا؟ سنگھاڑے بھی کوئی کھانے کی چیز ہے. مصنف نے ایسا اس لیے کہا کیونکہ مصنف کو سنگھاڑے پسند نہیں تھے. ٹھیک ہے. نیکسٹ سوال کیا ہے، لومڑی نے انگور نہ کھانے کی کیا وجہ بتائی؟ کیا بتائی تھی؟ کہ اسے شوگر ہے. لومڑی نے انگور نہ کھانے کی وجہ خود کو شوگر کی بیماری ہونا بتایا تھا. ٹھیک ہے. لومڑی نے انگور کھٹے ہیں کیوں نہیں کہا؟ لومڑی نے انگور کھٹے ہیں اس لیے نہیں کہا کیونکہ ایسا کہہ کر اسے شرمندہ ہونا پڑتا تھا، اس لیے اس نے ایسا نہیں کہا. جبکہ کیا کہا؟ انگور میٹھے ہے کہا. نیکسٹ جو ہے آپ کو، آئیے کچھ اور کریں. نیکسٹ بٹ جو آپ کو دی گئی ہے یہاں پر، کیا ہے اس کے اندر، لومڑی کی تصویر بنائیے. تو یہاں پر آپ کو لومڑی کا بتایا گیا ہے نا، آپ اس میں لومڑی کی تصویر اس طرح سے آپ بنا سکتے ہیں. پھر انگور کی بیل بنا کر اس میں رنگ بھریے. پھر اور دوسرا سوال کیا ہے اس کے اندر، آپ کو انگور کی بیل اتار کر اس میں آپ کو رنگ بھرنا ہے. یہ بیل بھی یہاں پر دکھائی دے رہی ہے. اگر آپ یہ تصویر اتار لیں گے تو آپ کے دونوں سوال مکمل ہو جائیں گے. لومڑی بھی ہے اور انگور کی بیل بھی یہاں پر موجود ہے. ٹھیک ہے بیٹا. تو اس پھر انشاءاللہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں دوسرا سبق شروع کرتے ہیں. یہ آپ بٹس پورے آپ کے کلاس ورک میں لکھیے. الفاظ معنی لکھ لیجئے، خالی جگہوں کو سوال جواب لکھیے، اور یہ جو بٹس دیے گئے ہیں واحد الفاظ کے اور متضاد الفاظ. ٹھیک ہے. اور یہ بٹ آپ ہوم ورک بک میں کمپلیٹ کر لیجئے گے. جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.